वज़ीर आज़म का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार रखने का ऐलान। शहबाज शरीफ ने कौम से खिताब में कहा, पेट्रोल 95 रुपये, डीजल 203 रुपये महंगा करने की तजवीज़ मुस्तरद कर दी। इस हफ्ते का 56 अरब रुपये का बोझ वफाकी हुकूमत उठाएगी। मुतवातिर 3 हफ्ते का 125 अरब रुपये का बोझ हुकूमत ने उठाया। आलमी मंडी के मुताबिक पेट्रोल 544 रुपये फी लीटर होना चाहिए, मगर आपको 322 रुपये में मिल रहा है। डीजल की कीमत 790 रुपये होनी चाहिए थी, आपको 335 रुपये लीटर में फराहम किया जा रहा है। हमने महंगाई के तूफान को बढ़ने से रोक रखा है। अवाम के मुआशी तहफ़्फ़ुज़ से ज़्यादा कुछ अजीज़ नहीं। दुनिया भर में पेट्रोलियम मसनूआत की शदीद किल्लत है। मुख्तलिफ ममालिक में पेट्रोल पंप्स पर कतारें लगी हैं। पाकिस्तान में सूरत हाल कंट्रोल में है। पाकिस्तान अमन के लिए सालसी की हर खुलूस सफारती कोशिशें कर रहा है। फील्ड मार्शल मफाहमती अमल की कामयाबी के लिए कलीदी किरदार अदा कर रहे हैं। कोशिश है खित्ता और दोस्त ममालिक तबाहकुन जंग से निजात पाएँ। मैंने कई बार ईरान और खलीजी ममालिक के सरबराहान से तफसीली गुफ्तगू की। पाकिस्तान की सफारती कोशिशें महज बैन अल-अक़वामी कोशिश नहीं बल्कि मज़हबी फरीज़ा है। अमरीकी सदर के मुज़ाकरात आगे बढ़ाने के लिए अपनाए हुर्मुज़ खुलवाने पर जोर, अहम गुज़रगाह अब भी बंद। ईरान का ट्रंप को जवाब। पाज़रानी इनकलाब ने 3 बहरी जहाज़ों को वार्निंग देकर अपनाए हुर्मुज़ से वापस भेज दिया। ईरान की यकीन दहानी के बावजूद 2 चीनी जहाज़ वापस लौट गए। पाज़रानी इनकलाब का कहना है कि अपनाए हुर्मुज़ अमरीका, इसराइल और उनके हामियों के लिए बंद है। अहम गुज़रगाह दुश्मन की बंदरगाहों से आने और जाने वालों के लिए बंद रहेगी। गुज़िश्ता रोज़ अमरीकी सदर ने दावा किया था कि ईरान ने अपनाए हुर्मुज़ से 10 ऑयल टैंकर्स को गैर सगाली की अलामत के तौर पर गुजरने की इजाज़त दी। अमरीकी मीडिया के मुताबिक अपनाए हुर्मुज़ में ईरान अब तक कम अज़ कम 19 जहाज़ों पर हमले कर चुका है। 2000 के करीब जहाज़ खलीज में फंसे हुए हैं। आलमी शिपिंग कंपनियां खतरे के बाइस रास्ता इस्तेमाल नहीं कर रही। अमेरिका का ईरान की तवानाई तनसीबात पर 6 अप्रैल तक हमले न करने का ऐलान। सदर ट्रंप ने सोशल मीडिया पर बयान में कहा कि इक़दाम ईरानी हुकूमत की दरख्वास्त पर किया गया। ईरान के साथ बातचीत बेहतर अंदाज से जारी है। अमरीकी सदर की जंगबंदी न होने पर शदीद कार्रवाई की भी धमकी। अमरीकी मीडिया के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप का मशरक़ वस्ता में मज़ीद 10,000 फौजी भेजने पर गौर। इन्फेंट्री और बख्तरबंद गाड़ियाँ भी शामिल। ईरान में ज़मीनी कार्रवाइयों के खदशात बढ़ गए। ईरान से जंग महीनों नहीं हफ्तों में ख़त्म हो सकती है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो कहते हैं ज़मीनी फ़ौज की ज़रूरत नहीं होगी। ईरान के साथ मुज़ाकरात के इशारे मिले हैं, लेकिन अभी वाज़ेह पेशरफ़्त नहीं हुई। बातचीत किसी भी वक्त शुरू हो सकती है। ईरान में फ़ौजी अहदाफ हासिल करने के बाद भी अपनाए हुर्मुज़ को जहाज़ रानी के लिए खुला रखना फौरी चैलेंज होगा। अमरीका इस काम के लिए आलमी ताउन हासिल करने की कोशिश करेगा। अपनाए हुर्मुज़ में आमदरफ्त महदूद करना गैर कानूनी और नाकाबिले कबूल है। ईरान मुमकिन तौर पर जहाज़ों पर टोल आयद कर सकता है। सदर ट्रंप को हर किस्म की सूरत हाल से निपटने के लिए मुकम्मल ऑप्शंस फराहम किए जा रहे हैं। अमेरिका और ईरान के नुमाइंदे जल्द पाकिस्तान में मुलाकात करेंगे। जर्मन वज़ीर ख़ारजा का बड़ा बयान। कहा कि हुकाम की बराह रास्त मुलाकात के लिए तैयारियां कर ली गई हैं। जर्मन वज़ीर ख़ारजा का रूस पर ईरान को हमलों के अहदाफ की निशानदही में मदद फराहम करने का इल्ज़ाम। अमरीका और इसराइल की तेहरान, अस्फहान, कुम और अरूमी समेत मुख्तलिफ शहरों में बमबारी। 2 स्टील प्लांट्स को नुकसान, दर्जनों इमारतें तबाह, बच्चों और ख़वातीन समेत 48 शहरी शहीद हो गए। ईरान में शोधा की तादाद 1937 हो गई। 250 तलबा और असातिज़ा भी शामिल। 723 तालीमी और सकाफती मराकज़ को नुकसान। ईरान में अब तक 92,662 शहरी इमारतों को नुकसान हुआ। 71,356 मकान भी शामिल। इसराइल का ईरान में मिसाइल फैक्ट्री और बारूदी सुरंगें तबाह करने का दावा। और खंदाब हैवी वाटर कॉम्प्लेक्स और यज़्द में यूरेनियम अफज़ूगी प्लांट पर भी हमला। ईरान ने अमरीकी क्रूज़ मिसाइल तबाह कर दिया। इसराइली फ़ौज को लेबनान में शदीद मज़ामत का सामना। हिज़्बुल्लाह ने 21 इसराइली टैंक तबाह करने का दावा कर दिया। इसराइल ने अपने एक और फ़ौजी की हलाकत की तस्दीक कर दी। इसराइली फ़ौज की बैरूत समेत लेबनान में बमबारी, मज़ीद 6 अफराद शहीद हो गए। लेबनान में शुहदा की तादाद 1,142 हो गई, 3,345 ज़ख्मी।
ایرانی فورسز کے خطے میں امریکی اڈوں اور اسرائیل کے مختلف شہروں میں عسکری تنصیبات پر حملے۔ اسرائیل کے اسٹریٹجک مقامات اشدود میں آئل سٹوریج ٹینک اور ڈپو تباہ کرنے کا ایرانی دعویٰ۔ 24 گھنٹے کے دوران 261 اسرائیلی زخمی، مجموعی تعداد 5492 ہو گئی۔ سعودی عرب کی الخرج بیس میں امریکی ایندھن فراہم کرنے والے جہازوں اور لاجسٹک سپورٹ بیڑے کو تباہ کرنے کا بھی دعویٰ۔ کویت میں شیوخ اور المبارک الخیبر پورٹ پر بھی ڈرونز اور میزائل حملے سے نقصان۔ جہاں امریکی ہوں گے وہاں حملہ ہوگا، ایران کی دھمکی۔ ایرانی حکام کا کہنا ہے کہ مشرق وسطیٰ کے ہوٹل بھی ہدف ہو سکتے ہیں۔ امریکی فوجی شہریوں کو انسانی ڈھال بنا رہے ہیں۔ شہری امریکی فوجیوں کی رہائش گاہوں کے قریبی علاقے خالی کر دیں۔ ایران کا خلیجی ممالک میں ہوٹل مالکان سے امریکی فوجیوں کو کمرے نہ دینے کا مطالبہ۔ پاسداران انقلاب نے امریکہ اور اسرائیل سے منسلک صنعتی کمپنیوں کے ملازمین کو کام کی جگہیں چھوڑنے کی ہدایت کر دی۔ کہا کہ خطے میں امریکی شیئر ہولڈرز صنعتی کمپنیوں اور اسرائیل سے منسلک صنعتوں پر جوابی حملے کیے جا رہے ہیں۔ اسپیکر ایرانی پارلیمنٹ محمد باقر قالیباف کا امریکہ کو کرارا جواب۔ کہا کہ امریکہ اپنے فوجیوں کو اپنے ہی اڈوں پر محفوظ نہیں رکھ سکتا۔ خوف کے مارے امریکی فوجی ہوٹلوں اور پارکوں میں رہنے پر مجبور ہیں۔ امریکہ ہماری زمین پر کیسے اپنے فوجیوں کی حفاظت کر سکے گا؟ وزیراعظم شہباز شریف کو کویت کے ولی عہد شیخ سبال خالد کا فون۔ وزیراعظم کا کویت کے عوام کے ساتھ مکمل یکجہتی اور حمایت کا اعادہ۔ قیمتی جانوں کے ضیاع پر دلی افسوس اور تعزیت کا اظہار۔ وزیراعظم نے مشرق وسطیٰ میں جنگ کے خاتمے کے لیے پاکستان کی مخلصانہ سفارتی کوششوں سے بھی آگاہ کیا۔ کویت کے ولی عہد نے امن کے لیے وزیراعظم کی کوششوں کو سراہا اور مکمل حمایت جاری رکھنے کا یقین دلایا۔ دونوں رہنماؤں نے پاکستان اور کویت کے تعلقات مزید مضبوط بنانے پر اتفاق کیا۔ ایران کے خلاف جنگ میں امریکہ کو کم از کم 16 طیاروں کا نقصان ہوا۔ خیبر ایجنسی کے مطابق ایک F-35A طیارہ بھی شامل ہے۔ F-35A طیارہ 19 مارچ کو ایرانی زمینی فائرنگ سے متاثر ہوا جس میں پائلٹ زخمی ہوا۔ طیارے نے مشرق وسطیٰ میں امریکی اڈے پر ہنگامی لینڈنگ کی۔ 2 مارچ کو کویت میں 3 F-15E طیارے دوستانہ فائر سے تباہ ہوئے۔ 12 مارچ کو عراق میں KC-135 طیارہ گر کر تباہ ہوا۔ 6 اہلکار ہلاک ہوئے۔ مزید 5 KC-135 طیارے زمین پر ایرانی میزائل حملے سے متاثر ہوئے۔ ایران کے تابڑتوڑ حملوں نے اسرائیلیوں کو رلا دیا۔ تباہی کا ذکر کرتے اسرائیلی میئر زارو قطار رو پڑا۔ لبنانی سرحد کے قریبی علاقے کے میئر مارگا لیوت نے فریاد کرتے ہوئے کہا ہر چیز تباہ ہو گئی، کوئی ملک اسرائیل کا ساتھ دینے کو تیار نہیں۔ مغربی ممالک تسلیم کریں وہ صورتحال سے نہیں نپٹ سکتے۔ شمالی اسرائیل کے شہر قریات شمونا کے میئر اسرائیلی وزیروں کے اجلاس میں پھٹ پڑا، غصے میں حقیقت بتا دی۔ کہا حزب اللہ جیت گئی، اسرائیل ناکام ہو گیا، اسرائیل کا ایک شہر صفحہ ہستی سے ہی مٹ گیا۔ 16,000 شہری گھر چھوڑ چکے ہیں، باقی 10,000 10 روز بھی رکے تو صرف 10 ہی بچیں گے۔ شہری کہتے ہیں کہ حزب اللہ جیت گئی، ہر سیکنڈ پر بارود برس رہا ہے، میں اپنی کمسن بیٹیاں لے کر کہاں جاؤں؟ بوڑھے اور معذور کیسے 10 سیکنڈ میں شیلٹر میں جائیں؟ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتیں مزید بڑھ گئیں۔ امریکی WTI خام تیل کی قیمت میں 5% اضافہ۔ امریکی خام تیل کی قیمت $99.28 فی بیرل ریکارڈ۔ لندن برینٹ خام تیل کی قیمت بھی 3.80% بڑھ گئی۔ برطانوی خام تیل کی نئی قیمت $112.14 فی بیرل ہو گئی۔ متحدہ عرب امارات میں شدید طوفانی بارشیں اور ژالہ باری، معمولات زندگی درم برم۔ دبئی، شارجہ، ابوظہبی، عجمان سمیت کئی ریاستوں میں موسلادھار بارش۔ راس الخیمہ میں سیلابی صورتحال، سڑکیں تالاب بن گئیں۔ نشیبی علاقے زیر آب آ گئے، ٹریفک کا نظام بری طرح متاثر، کئی مقامات پر گاڑیاں پھنس گئیں۔ شہریوں کو غیر ضروری سفر سے گریز و احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت۔ ساحلی علاقوں اور وادیوں سے دور رہنے کی بھی ہدایت۔